अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आप देख रहे हैं इस्लामिक यूनिट यूट्यूब चैनल। प्यारे दोस्तों, इस दुनिया में जो भी इंसान आता है वो एक मुकर्ररा वक़्त के लिए आता है। उस वक़्त के पूरा होने के बाद उस इंसान को ये दुनिया छोड़कर जाना पड़ता है। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जब इंसान की मौत का वक़्त करीब आ जाता है तो मरने से 40 दिन पहले इंसान के साथ क्या होता है? मरने से 40 दिन पहले फरिश्ते उस मरने वाले इंसान के बारे में क्या कहते हैं और आसमान पर इंसान की मौत का फैसला किस तरह किया जाता है और रूह निकालने वाले फरिश्ते इंसान के पास आकर उसे क्या कहते हैं? प्यारे दोस्तों, इन तमाम सवालात के जवाबात हम आपको आज की इस अहम वीडियो में बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। फिर दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरह मोमिनून में इरशाद फरमाता है, और क्या तुम ये ख्याल करते हो कि हमने तुझे बेकार पैदा किया और तुम्हें हमारी तरफ लौट कर नहीं आना? प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जिस दुनिया के अंदर हम जी रहे हैं ये सिर्फ़ एक धोखा है और ये खूबसूरत और दिलकश नज़र आने वाली दुनिया हमारी आँखों पर डाला हुआ एक पर्दा है। इस पर्दे के पीछे का मंजर बहुत ही खौफनाक और हौलनाक है। जब इंसान मर जाता है तो उस वक़्त इंसान की आंखों से यह पर्दा हट जाता है। तब मरने वाला इंसान एक नई दुनिया को देखता है जो उसकी हकीकी और असल दुनिया होती है। इस बात के अंदर कोई शक नहीं कि हर इंसान को इस खूबसूरत नज़र आने वाली दुनिया को छोड़कर अपनी हकीकी दुनिया की तरफ ज़रूर जाना है। उस दुनिया में दाखिल होने के बाद कभी भी इंसान इस दुनिया में लौटकर नहीं आ सकता। प्यारे दोस्तों, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इंसान की तख्लीक का मकसद भी बयान फरमा दिया है कि हमने इंसान को सिर्फ़ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया, और साथ ही अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की मौत की घंटी भी बजा दी कि हर इंसान को मरने के बाद हमारी तरफ लौटना है और अपने अमाल का बदला लेना है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के नीचे एक दरख्त है जिसका नाम सिदरतुल मुंतहा है। ये दरख्त कितना बड़ा है, इसका अंदाज़ा इस बात से बखूबी लगाया जा सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसके अंदर इंसानों और इंसानों के अलावा जितनी भी मखलूक़ात को पैदा किया है उनकी तादाद के बराबर और उनकी गिनती के बराबर उस दरख्त के पत्ते हैं, और हर एक पत्ते पर हर एक इंसान और जानदार का नाम तहरीर है। पहले दोस्तों, रवायात में आता है कि जब इंसान की मौत का वक़्त करीब आता है और उसकी उम्र ख़त्म हो जाती है और इंसान की मौत वाक़ई होने में 40 दिन बाकी रह जाते हैं, तो उस वक़्त हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम के सामने उस दरख्त का एक पत्ता गिर जाता है। उस पत्ते पर उस बंदे का नाम होता है जिसकी मौत वाक़ई होने वाली होती है। इसी तरह जब सिदरतुल मुंतहा से जिस इंसान के नाम का पत्ता गिर जाता है उस वक़्त आसमान के तमाम फरिश्ते उस शख्स को मुर्दा कहना शुरू हो जाते हैं और वो मरने से 40 दिन पहले फरिश्तों की फहरिस्त में मुर्दा लिख दिया जाता है। प्यारे दोस्तों, इसी तरह वो इंसान जिसके नाम का पत्ता गिर चुका होता है वो दुनिया में 40 दिन तक ज़िंदा रहता है, और जब उसकी ज़िंदगी के 40 दिन पूरे हो जाते हैं तो मलकुल मौत अलैहिस्सलाम उसके पास आते हैं और उस शख्स के पास आकर बैठ जाते हैं। उस वक़्त बंदा अपनी बीमारी की तकलीफ़ में होता है। जब वो मलकुल मौत अलैहिस्सलाम को देखता है तो उनको देखकर घबरा जाता है और उनसे पूछने लगता है कि तुम कौन हो? हज़रत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मैं मलकुल मौत हूँ और मैं तुम्हारी रूह कब्ज़ करने के लिए आया हूँ। प्यारे दोस्तों, मलकुल मौत अलैहिस्सलाम की ये बात सुनकर वो मरने वाला शख्स अपने मुंह को फेर लेता है और उस वक़्त उसकी आंखें पथरा जाती हैं। उस वक़्त मलकुल मौत अलैहिस्सलाम मरने वाले शख्स से फरमाते हैं कि क्या तू मुझको नहीं जानता? मैं वो हूँ जिसने तेरी औलाद की, तेरे माँ बाप की रूह को कब्ज़ किया है, और आज वो वक़्त भी आ गया है जब मैं तेरी रूह कब्ज़ करूँगा और तू देख लेगा अपनी औलाद और अपने अजीज़ व अकारिब को जो तुझसे पहले मौत का जायका चख चुके हैं, और मैं वो हूँ जो तुझसे पहले अगले लोगों को फना कर चुका हूँ, जबकि वो लोग तुझसे ज़्यादा मालदार, कुव्वत और ताकत के मालिक थे। उसके बाद मलकुल मौत अलैहिस्सलाम उस मरने वाले शख्स से पूछते हैं कि तुमने दुनिया को कैसा पाया? तो मरने वाला शख्स कहेगा कि मैंने दुनिया को बेवफा और मकार पाया। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से दुनिया उस शख्स के पास आएगी
اور اس مرنے والے شخص سے کہے گی کہ اے نافرمان، تو نے اپنے رب کی کس قدر نافرمانی کی اور کس قدر تو نے گناہ کیے۔ تجھے بہت سارے لوگوں نے سمجھایا اور نصیحت کی باتیں سنائیں، لیکن تو نے کسی کی بات نہ مانی۔ تو یہ سمجھتا رہا کہ میں اس دنیا میں ہمیشہ ہمیشہ رہوں گا اور مجھے موت نہیں آئے گی۔ اس کے بعد وہ دنیا جس سے انسان ساری زندگی محبت کرتا رہا اور اپنی آخرت کو چھوڑ کر گناہوں کے اندر مبتلا رہا، اس وقت وہی دنیا اس مرنے والے شخص سے کہے گی کہ میں تجھ سے اور تیرے اعمال سے بیزار ہوں۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس مرنے والے شخص کا مال اس کے سامنے آئے گا اور اسے کہے گا کہ اے نافرمان، تو نے ناحق اور ناجائز طریقے سے مجھے حاصل کیا اور تم مجھ کو گناہوں کے اندر خرچ کرتا رہا۔ اگر تو اپنا مال یتیموں اور مسکینوں پر خرچ کرتا تو آج میں تیرے کام آتا۔ پیارے دوستو، اس کے بعد مرنے والے انسان کی زبان بند ہو جاتی ہے، اور جب مرنے والے انسان کی زبان بند ہو جاتی ہے تو اس کے بعد 4 فرشتے اس کے پاس آتے ہیں اور اپنا سلام کرتے ہیں۔ جب پہلا فرشتہ آتا ہے تو مرنے والے شخص کو سلام کرتا ہے اور سلام کرنے کے بعد اس بندے سے کہتا ہے کہ اے اللہ کے بندے، میں تیری روزی پر موکل فرشتہ ہوں۔ میں نے پوری روح زمین پر مشرق سے لے کر مغرب تک تیرے رزق کو تلاش کیا، مگر تیری روزی کا ایک بھی لقمہ میں نے کہیں نہیں پایا۔ اس کے بعد دوسرا فرشتہ آتا ہے اور سلام کرنے کے بعد اس مرنے والے شخص سے کہتا ہے کہ اے اللہ کے بندے، میں تیرے پانی پر موکل فرشتہ ہوں۔ میں نے پوری روح زمین میں مشرق سے لے کر مغرب تک تیرے پینے کے پانی کو تلاش کیا، لیکن تیرے پینے کے لیے مجھے ایک بھی قطرہ نہ ملا۔ پھر اس کے بعد تیسرا فرشتہ آتا ہے اور سلام کرنے کے بعد کہتا ہے کہ اے اللہ کے بندے، میں تیری سانس پر موکل فرشتہ ہوں۔ میں نے پوری روح زمین میں مشرق سے لے کر مغرب تک تیری سانس کو تلاش کیا، مگر تیرے لیے ایک بھی سانس نہ پائی۔ پیارے دوستو، اس کے بعد چوتھا فرشتہ اس مرنے والے شخص کے پاس آتا ہے اور سلام کرنے کے بعد کہتا ہے کہ اے اللہ کے بندے، میں تیری عمر پر موکل فرشتہ ہوں۔ میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک تمام روئے زمین کے اندر تیری عمر کو ڈھونڈا، مگر تیری عمر کا ایک بھی حصہ نہ پایا۔ اس کے بعد نامہ اعمال لکھنے والے 2 فرشتے اس مرنے والے شخص کے پاس آتے ہیں اور اس کو اس کا نامہ اعمال دکھاتے ہیں۔ جب مرنے والا شخص اپنے نامہ اعمال کو دیکھتا ہے تو اس وقت میت کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں اور وہ مرنے والا شخص اپنی دائیں بائیں دیکھنا شروع ہو جاتا ہے اور اپنا نامہ اعمال پڑھنے سے ڈرتا ہے۔ اس کے بعد ملک الموت علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس شخص کی روح کو قبض کر لیتے ہیں، اور اس طرح وہ مرنے والا شخص جو اس دنیا کو اپنا سب کچھ سمجھ رہا تھا، وہ اس دنیا کو چھوڑ کر اپنی حقیقی دنیا میں چلا جاتا ہے۔ اگر وہ مرنے والا شخص نیک ہوتا ہے تو اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیا جاتا ہے، اور اگر مرنے والا شخص بدکار اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا نافرمان ہو تو اس کی قبر کو جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بنا دیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، اسی طرح اس میت کے لواحقین اس میت کو ایک مقررہ وقت پر قبر میں دفنانے کے لیے جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، قبر کے بارے میں ایک حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قبر انسان کی پہلی منزلوں میں سے ایک منزل ہے۔ اگر انسان اس میں کامیاب ہو جائے تو آگے کی ساری منزلیں اس کے لیے آسان ہو جاتی ہیں، اور اگر انسان اس منزل میں پھنس جائے تو آگے کی ساری منزلیں بھی خراب ہو جاتی ہیں۔ پیارے دوستو، اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ انسان کی مشکل ترین رات قبر کی پہلی رات ہوتی ہے، کیونکہ جب اس کے دوست احباب، رشتہ دار، اولاد اور اس کے دفنانے والے اس کو دفنا کر چلے جاتے ہیں تو وہ انسان روتا رہتا ہے اور ہر ایک دوست کے پاس آتا ہے، اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے کہ مجھے چھوڑ کر نہ جاؤ، لیکن افسوس کہ اس کی آواز کوئی نہیں سن پاتا۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور برے کاموں سے بچ کر قبر اور موت کی سختیوں سے محفوظ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو ضرور اچھی لگی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر بھی کیجئے، اور ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔
اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔